बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और पारा चनार के हवाले से कुछ तशवीशनाक खबरें हैं। दहशतगर्द जिन्होंने कल अभी दो नौजवानों के सर कलम किए थे, उनकी ऑडियो कन्वर्सेशन जो है वो एक एमपीए के साथ सामने आई है। रियासत के लिए नाज़रीन बहुत बड़ा चैलेंज खड़ा हो गया है। आखिर वहां पे इस वक्त चल क्या रहा है, मामलात क्या हैं, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है और वो ये है कि अमेरिका की एक कंपनी ने इसराइल की दुम पर पांव रख दिया है, एक बड़ा कदम उठाया है और ये कदम उनका बहुत ज्यादा मकबूल हो रहा है पूरी दुनिया के अंदर। और नेतन्याहू ने जो है वो राब्ता किया है अमेरिका के साथ। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे के जिला कुरम से है और उस इलाका पारा चनार जिसमें आज 76 रोज हो चुके हैं और इन 76 दिनों से मुकम्मल तौर पे रास्ते बंद हैं। नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक ये चीजें हैं। दिल दुखता है जब हम ये खबरें देखते हैं और सोशल मीडिया पे जो वीडियोस बना के जारी की जाती है पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के हवाले से भी, कि फौज जब उन इलाकों से गुजर रही होती है तो उनके साथ तज़हीक अमेज सलूक जो है वो चाहे बेगन के इलाके में चाहे पारा चनार के एरियाज में कहीं पे भी किया जाता है, वो इंतहाई काबिल मजम्मत है। ये रियासत और रियासत के अंदर एक रियासत बन जाना ये एक बहुत ही खतरनाक चीज है। और मैं ये समझता हूं कि अगर मसलहतें और ये तमाम तर चीजें सिक्योरिटी फोर्सेस और पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत वो इसी पे चलती रही तो एक खतरनाक जो है वो सूरत हाल पैदा हो सकती है। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन के पिछले 76 रोज हो गए हैं और एक इलाका जिसका वाहिद रास्ता पाकिस्तान के साथ मिलता है, तीन रास्ते उसके अफगानिस्तान के साथ है, तीन एरियाज मिलते हैं, तो वहां पे अशियाए खुर्दोनोश की कमी होना, वहां पे अद्वियात की कमी हो जाना, इंसानी अलमिया जन्म ले लेना और गुजरने वाले किसी भी शख्स को जिंदा ना गुजरने देना, ये नाज़रीन बड़ी तशवीशनाक और खौफनाक चीजें हैं। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन के इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, मुझे पहले भी लग रहा था कि केपी की गवर्नमेंट की जानिब से जिस तरह गैर जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार किया जा रहा है, जिस तरह से हुकूमती नुमाइंदे आफ्ताब की जानिब से कहा गया जी कि मैं तालिबान के साथ कंधे से कंधा मिला के लड़ता रहा हूं, तो वाज़े तौर पे पता है कि फिर तालिबान जो वहां से आते हैं अफगानिस्तान से और आकर पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयां करते हैं, उनके बारे में इनको सारा पता है। ये सामने झूठ बोलते हैं मीडिया के कि वहां पे सब कुछ खैर खैरियत है, वहां पे सब कुछ ठीक है। हालात तो ये है नाज़रीन के कोई दो निहत्ते लोग जिनके पास एक स्टिक तक नहीं थी, उनको पकड़ के ज़िबा कर दिया जाता है और उनकी ज़िबा करने की न सिर्फ वीडियो बनाई जाती है बल्कि उनके सर पकड़ कर उसकी वीडियो बना के एक खौफ पैदा करने की कोशिश की जाती है और फिर वो दहशतगर्द दंदनाते हुए वीडियो बनाते हैं और सामने साफ वाज़े तौर पर देखे जा सकते हैं और कह रहे हैं कि हमने उन दोनों लड़कों को मारा है और रियासत को बड़ा चैलेंज कर रहे हैं कि आप हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। तो ये नाज़रीन एक बहुत खौफनाक चीज़ है, बहुत ही खतरनाक चीज़ है। आप अंदाज़ा लगाइए कि एक वीडियो मैंने आज देखी है जिसमें सॉरी ऑडियो एक सुनी है। ये ऑडियो जनाब लोअर दिरम के एमएनए एमपीए हैं, रियाज शाहीन उनका नाम है और नाज़रीन दहशत गर्दों के साथ उसकी फोन कॉल ये लीक हुई है जिसमें वो कह रहा है, डांट रहा है उनको और कह रहा है कि वीडियो क्यों बनाई तुमने जब उन दोनों लड़कों को ज़िबा कर रहे थे और जब ये काम कर ही लिया था तो फिर चुपचाप बैठ जाते, अब लोग हमें जालिम कहेंगे और हमारे प्रेशर डालेंगे। तो ये नाज़रीन असल चेहरा है। ये नाज़रीन इस वक्त इन एमपीएस की जानिब से गंदी और डर्टी गेम खेली जा रही है कि आप इंसानों के साथ, इंसानों की जिंदगियों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं और पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की घरौनी कोशिशें कर रहे हैं, दहशतगर्दों की सहूलतकारी कर रहे हैं। तो नाज़रीन सबसे ज्यादा खतरनाक जो चीज है वो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं जो कि अलल इलान उनकी सहूलतकारी करते हुए दिखाई देते हैं। अब अंदाजा लगाइए कि जब अफगान शहरियों को पाकिस्तान से बाहर निकालने के लिए कहा गया तो उसके बाद पीपल्स पार्टी सिंध हाई कोर्ट में चली गई और कहती है स्टे ऑर्डर हमने लेना है। और क्या किस किस्म के लोग हैं आप लोग। अब उनका जो है वो सदर बना बैठा है आसिफ अली जरदारी साहब, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये किस किस्म की सोच और चीजें रखते हैं। उधर जो है वो जो
ان کا علی وزیر ہے، محسن داوڑ ہے، وہ پاک فوج کی چوکیوں کے اوپر حملہ کرواتے ہیں اور اس کے بعد وہ پارلیمنٹ ممبر ہیں اور بڑے معزز ممبر کے طور پہ سارا کچھ وہ سات خون معاف والا حساب ان کا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں جس طرح سے پاکستان کے خلاف نعرے لگائے جاتے ہیں، جس طرح سے پاکستان کے پرچم کو جلایا جاتا ہے، منظور پشتین جیسے لوگ ان کو آپ دیکھیں وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں اور اس کے بعد وہ تمام عناصر دیکھیں ناظرین جو ان کے جرگے کے اندر موجود تھے جب یہ افغان جرگہ یہ اس میں KPK کا جرگہ ہوا ہے یہ بیگن اور پارا چنار کے راستے کو کھولنے کے حوالے سے، تو اس میں بے شمار لوگ وہ تھے جنہوں نے بعد میں جا کر تو پھر بیانات دیے اور ان دہشت گردوں کی سہولت کاری کی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک بے رحمانہ قسم کا دہشت گرد عناصر کی سرکوبی کے لیے آپریشن کیوں نہیں کیا جا رہا؟ معاملات کیوں اتنے خوفناک شکل اختیار کرتے جا رہے ہیں؟ بڑا چیلنج ہے ناظرین اس وقت، اور سچویشن کافی زیادہ تشویشناک ہے، اور پاکستان کی وفاقی حکومت نے بھی اگر قدم نہ اٹھایا اور صرف اس کو KPK کو ذمہ دار ٹھہرایا اس کا، تو معاملات بڑے خراب ہو جائیں گے۔ پاکستان کے بارے میں سوچیں کہ یہ پاکستان کا ایسا علاقہ ہے جو بڑا ہی اہم ہے، اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے محب وطن پاکستانی وہاں پہ رہتے ہیں، جہاں جہاں پہ بھی دہشت گرد تکفیری عناصر ہے ان کا خاتمہ بڑا ضروری ہے، ادروائز بڑی دیر ہو جائے گی اور یہ ایک اہم ترین علاقہ دہشت گرد ہتھیا کر لے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور یہ خبر ہے ناظرین اسرائیل اور امریکہ کے حوالے سے۔ ناظرین امریکہ آپ کو پتا ہے کہ حالیہ کچھ عرصے سے اسرائیل کو پیغام دے رہا ہے کہ غزہ کے معاملات کو فوری طور پہ حل کرو، ادروائز جو ہے وہ معاملات ہمارے قابو میں نہیں رہیں گے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتا ہے کہ وہاں پہ جو جنگ ہے اس کو وائنڈ اپ کروایا جائے، کیونکہ وہاں پہ صورتحال ان کی بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ اب جو ناظرین آپ کو دیکھیں ہوا کیا کہ امریکہ کی ایک کمپنی ہے جس کا نام ناظرین والمارٹ ہے، والمارٹ نے کیا کیا، اس نے کچھ ٹی شرٹس متعارف کروائی ہیں۔ ناظرین یہ ٹی شرٹس جو ہیں یہ ان کے اوپر یحییٰ سنوار کی تصویریں، اور اس کے بعد یحییٰ سنوار کی دو طرح کی تصاویر ہے، ایک میں جس میں وہ گن پکڑ کے کھڑے ہوئے اور بالکل پوزیشن لی ہوئی ہے فائر کرنے والی، اور دوسری میں سمپل انہوں نے جو کفا وہ پہنا ہوا ہے اور وہ تصویر ہے ان کی، اور اس کے بعد سید حسن نصر اللہ کی خطاب کرنے کی ایک تصویر ہے۔ تو یہ دو تصویریں انہوں نے لگا کے والمارٹ نے تصویریں جو ہیں وہ ٹی شرٹس بیچنا شروع کی، تو وہ دنیا میں اتنی مقبول ہو رہی ہیں، اتنی مقبول ہو رہی ہیں، تقریباً $29 کی وہ جو ٹی شرٹ ہے وہ بک رہی ہے، جس پر ان کو کافی زیادہ تکلیف ہوئی ہے، پرابلم ہوئی ہے۔ ذرا سی بھی امریکہ کی جانب سے کی جائے یا پھر اس کمپنی کی جانب سے، تو انہوں نے کیا فوری طور پر اس کمپنی کو بند کرو۔ تو یہ ناظرین اس وقت سچویشن ہے ان کی، تو یوں کہہ لیجئے کہ والمارٹ نے ان کے دم پر پاؤں رکھ دیا ہے اور اب ان کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں کہ جی یہ ایسا کیوں کیا ہے۔ حالانکہ ناظرین آپ کو پتہ ہے ایک چھوٹا سا عمل ہے، اس سے اس کو کیا ہونا ہے، لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ ان کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کا کتنا احساس ہے۔ لیکن ہمارے ہاں کیا ہے کہ ہم آپ کو خبریں دیتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ وہاں پہ اتنے 100 لوگ مر گئے، 50,000 لوگ زندہ لوگ وہ ناظرین شہید ہو چکے ہیں، اور روزانہ کی بنیاد پہ وہاں پہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ مارے جا رہے ہیں، لیکن خاموشی ایسی ہے کہ جیسے ہم مردہ لوگوں سے خطاب کر رہے ہیں، مردہ لوگوں سے بات کر رہے ہیں، اور ان کو احساس ہی نہیں ہوتا، ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ آخر وہاں پہ چل کیا رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔